उन्होंने इमीडिएटली ऐड किया जो मुझे इत्तला दी गई और ये सारी चीज़ें वेरीफाई होंगी कि 10:27 पे यहाँ पहला फायर टेंडर पहुँचा और आग बुझाने की कार्रवाई शुरू हुई और इस कार्रवाई में तकरीबन 26 फायर टेंडर्स, 4 और 10 पाउडर के अलावा पाकिस्तान नेवी ने भी अपने एक्सपर्ट दिया। सिविल एविएशन अथॉरिटी से भी 3 फायर आग बुझाने की मशीनें आई, लेकिन अफसोस में कहता हूँ कि अभी तक जो कंफर्मेशन है 6 लोगों की जान गई है, जिसपे एक KMC का फायर फाइटर भी है पुकार। उसके अलावा 22 लोग जख्मी थे, वो अस्पतालों में गए और इस वक्त वो सब अस्पताल में कोई भी नहीं है। जो उनको माइनर चोटें थी या थे वो सब घर जा चुके हैं। लेकिन जो बहुत ज़्यादा तशवीश की बात है, एक तो खैर तशवीश तो हर चीज़ की है, तकरीबन 58, कुछ लोग कहते हैं 60 से ऊपर लोग लापता हैं। अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी दे। ये ग्राउंड, बेसमेंट ग्राउंड और 3 मंजिला इमारत थी, इसमें तकरीबन 1000 से ज़ायद दुकानें थी। इस तरीके से आग लगी है, अभी इनिशियल है, कोई कह तो नहीं सकते कंफर्मेशन। कहते हैं कि शायद किसी एक दुकान में शॉर्ट सर्किट के बाद आग लगी और ऐसा मटीरियल था उधर इन्फ्लेमेबल की होती है फैली है। और जो हमारे फायर फाइटर्स थे उनको जगह नहीं मिल रही थी अंदर जाने की, जिसकी वजह से और नुकसान हुए। इंशाल्लाह हुकूमत अपनी पहले तो हमने सुबह से, मैं खुद कराची में नहीं था, एक तो लोग बातें बहुत बनाते हैं, तो मैं शाम को आया हूँ 4 साढ़े 4 कराची से मैं बाहर था, लेकिन मुझे रात को देर से इत्तला मिली थी तकरीबन 12 बजे और कमिश्नर साहब से मैं राब्ते में था, डिप्टी मेयर से मैं राब्ते में था और चीफ सेक्रेटरी साहब ने भी सुबह 7 बजे मुझे बताया था और वो खुद भी इधर आए। सईद गनी साहब ने इधर चक्कर लगाया और जायज़ा लिया जो भी इक़दाम हो रहे थे। एक बार फिर कहूँगा बहुत अफसोसनाक वाक़या है, बहुत अफसोसनाक वाक़या है। 2 चीज़ें तो अभी भी इस वक्त भी हम ज़्यादा कोशिश तो ये कि अल्लाह करे कोई जो 58 या 60 से ऊपर जो कह रहे हैं लोग लापता हैं, उनमें से अल्लाह करे कि कोई नहीं। उसके बाद बहुत सारी मुझे पता है कि आपके सवालात होंगे। हुकूमत हमेशा, और ये पहली बात नहीं है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत, बोल्टन मार्केट में जो सानिया हुआ था उस वक्त सदर आसिम अली जरदारी ने खुद वफाक से मदद दिलाई थी सूबाई हुकूमत को और उनको कॉम्पनसेट किया था। हमने कराची चेंबर के थ्रू कॉम्पनसेट किया था। उसके बाद टिम्बर मार्केट में आग लगी थी, उसमें भी लोगों को कॉम्पनसेट किया था। इधर भी चांद की तो कोई कॉम्पनसेशन नहीं, लेकिन हमारी हद्दुल इम्कान कोशिश होगी कि जो छोटे ताजिर जिनका यहाँ नुकसान हुआ है वो हम एक ट्रांसपेरेंट तरीके से, जैसे हमने पहले बोल्टन मार्केट में और टिम्बर मार्केट में किया था, कोशिश यही होगी कि ट्रांसपेरेंट तरीके से उनके नुकसान का अजाला किया जाए। एक बार फिर मैं कहूँगा जिनकी जान गई है उसका तो कोई अजाला। पाकिस्तान के कई बड़े शहरों से ज्यादा टैक्स की मार्केट देती है, क्या वज़ीर-ए-आज़म ने भी कोई राब्ता किया? क्या उनकी भी कोई जिम्मेदारी थी पाकिस्तान को 70% टैक्स देने वाले शहर से? मुझे वज़ीर-ए-आज़म साहब ने अभी तक मुझसे राब्ता नहीं किया, लेकिन मैंने मीडिया में देखा है कि उन्होंने ज़रूर मुझसे पर्सनली राब्ता नहीं किया, हुकूमत से शायद किया। सीएम साहब कराची की बड़ी जमात है MKM, वो आपको मुसलसल तनकीद का निशाना बना रही है। एक महाजर कौमी मूवमेंट के सरबराह आफाक अहमद वो भी पहुंचे और लोगों को कह रहे थे कि आप अपनी ताकत का मुजाहरा करें, एहतजाज करें। मैंने सुना है आपके आने से पहले मुझे इत्तला मिल गई थी और मुझे ये भी कहा गया कि जी आप इधर जा रहे हैं, और लेकिन मैं और जल्दी
آنا چاہیے تھا مجھے، لیکن میں نہیں تھا. جیسے میں نے بتایا میں کوئی 5 بجے شہر واپس آیا ہوں. اس کے بعد میں نے حالت کا جائزہ لے کے اور ادھر آیا. میں جو ایسے لوگ ہیں جن کا صرف کام ہے انتشار پھیلانا، ان کی بات پہ دھیان نہیں دیتا. ہم اپنے کام کوشش کریں گے کہ لوگوں کو دبے ہوئے ہیں. باری مشینری ہے، فائر بریگیڈ کہہ رہے ہیں ابھی اندر جانا ناممکن ہے. تو یہ اس آپریشن کو کس طرح شروع کیا جائے گا؟ ماہرین کو طلب کیا گیا ہے کہ بلڈنگ میں داخل ہونے کے دیکھیں ہمارے پاس، میں بتاؤں ہمارے پاس خود بھی جو فائر فائٹنگ کے، اس لیے کہ جو ہماری KMC کی فائر بریگیڈ اتھارٹی، ان کے پاس بھی وہ مہارت ہے. 112 122 والے بھی ادھر تھے، ان کے پاس بھی وہ مہارت ہے. اور اس کے علاوہ اگر کوئی اور کسی کی ضرورت ہوگی تو ہم بالکل ان کو اپروچ کریں گے اور مدد مانگنا اس پہ کوئی مذائقہ نہیں ہوگا. اس وقت تک جو بتایا جا رہا ہے، اور میں نے خود دیکھا ہے یہ بلڈنگ گل پلازا، میرے خیال ہے آپ سب نے چکر لگا کہ میں بھی آیا ہوں. میں ختم کر لوں. یہ جو واقعہ ہے یہ بتائے گا واقعات کی اس شہر میں ایسی غیر قانونی تعمیرات ابھی بھی بن رہی ہے، ان میں کوئی فائر سیفٹی موجود نہیں ہے. کیا کہیں گے بائی لاس کے حوالے سے کراچی کو فائر سیفٹی آڈٹ کے وہ آڈٹ بھی ہوا 2 سال پہلے، وہ رپورٹ بھی سامنے آئی، مگر آج تک سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کسی بھی ایسی بلڈنگ کے اندر کوئی بھی فائر میں آپ سے 100% میں کہہ رہا ہوں، میری جواب سن لیں گے. میں آپ سے 1 سیکنڈ، میں 100% آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہاں پہ یہ بلڈنگ بھی 80 کے دہائی میں بنی ہوئی ہے. اس وقت سے اور اس سے پہلے سے، بلکہ اس وقت سے خاص طور پہ جب یہ نظام ایسا لایا گیا تھا، اور اس کے بعد جو اس کے اندر ڈیٹوریشن ہوئی، اور میں یہ ایڈمٹ کرتا ہوں کہ ہم نہیں سنبھال سکے اس ڈیٹوریشن کو، کہ بغیر کسی اسٹڈی کیے ہوئے کئی منزلہ عمارتوں کی اجازت دی گئی. اور اب جو ہے اگر کہیں ان کو کہا جاتا ہے، روکا جاتا ہے، تو وہ بلڈرز اور سارے ایک تماشا کھڑا کر دیتے ہیں کہ جی ہمیں تنگ کیا جا رہا ہے. میں نے کئی بار یہ کوشش کی، اور میں اس میں بتاؤں گا کہ اس کوشش میں کامیاب نہیں ہوا ہوں، کہ اکثر لوگ اپنے جو میزنائن فلورز ہیں، جو پارکنگ لاٹس ہیں، اس میں دکانیں بنائی ہوئی ہیں. اس کی وجہ سے باہر کنجیشن ہوتی ہے. آگ بجھانے کے صحیح انتظامات بلڈنگز کے اندر ہونے چاہیے، وہ نہیں ہے. آگ میں اگر خدا نخواستہ ہو تو فائر ایگزٹ پراپر مارکڈ ہونی چاہیے. نہ صرف یہاں بلکہ میرا خیال ہے پورے پاکستان میں نہیں ہے، لیکن میں ذمہ داری ہماری بالکل بنتی ہے کہ ہم ادھر دیکھیں، اور اس آنے کے بعد ضرور میں دیکھوں گا. پہلے لاسٹ میری بات سنیں شاہ صاحب، 1 سیکنڈ ان کا جواب دے دوں یار. سوال آیا ہے، اچھا سوال ہے آپ کا. دیکھیں جو مجھے اطلاع ہے 10:27 پہ یہاں پہلا پہنچا تھا فائر ٹینڈر، تو وہ لیٹ نہیں ہوا. 10:16 پہ ادھر سے اطلاع گئی ہے، 10:27 پہ یعنی 11 منٹ بعد پہلا. لیکن لوگ کہہ رہے ہیں تو ہم ان کی بالکل تحقیق ہوگی کہ کس نے کسی کی کوتاہی ہوئی تو اس کی بالکل نظر ملے گی. اب آخری سوال سی ایم صاحب بڑی تنقید ہو رہی ہے. آفاق احمد کا بتا دیا، میں نے پہلے ہی بتا تھا. یہ بتائے گا یہ کوئی جو واقعہ ہے اتنا بڑا، یہ شارٹ تک کا ایسا تو نہیں لگ رہا، یہ کوئی سازش تو نہیں ہے جیسا کہ کوئی یہ میں بالکل اس کے بارے میں کامنٹ نہیں کروں گا، اس لیے کہ مجھے پتہ نہیں ہے. اگر پتہ ہوتا کسی سازش کا تو سب سے پہلے آپ کو بتاتا. مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن ضرور یہ جو دیکھیں میں اس کے بارے میں ڈیفینیٹ جواب نہیں دے سکتا. بہت پیچیدہ حالات ہیں، اور انشاءاللہ جو بھی حق الامکان انسانی کوشش ہوگی وہ کی جائے گی.